1 2 3 खुदावंद के प्यारे नाम में आप सबको सलाम कहता हूँ। मेरा नाम जॉनसन चार्ल्स है और मैं कैलगरी पंजाबी क्रिश्चियन चर्च से ताल्लुक़ रखता हूँ। इस गुड फ्राइडे के दिन आपके साथ बात करके खुशी हो रही है, क्योंकि गुड फ्राइडे बेशक दुनिया का तारीख तरीन दिन था, लेकिन हम सब के लिए वो एक रोशन तरीन दिन बन गया। और खुदा का शुक्र करते हैं कि आज हमें मौका मिला कि फिर से उस दिन को देख सकें। 7 कलमे जो प्रभु यीशु मसीह ने सलीब पर से कहे, 3 कलमे जो पहले 3 कलमे थे वो दूसरों के बारे में थे, उन लोगों के बारे में जो उनको तंग कर रहे थे, जिन्होंने जुल्म किया था, उनको मुआफ़ कर दिया है बाप। और फिर उस डाकू के बारे में, और फिर अपनी माँ के बारे में। चौथा कलमा उनका अपने खुदा के बारे में था, एक क्राई ऑफ लेमेंट, आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और फिर तीसरे जो 3 कलमे हैं एंड में, वो हैं उनके अपने बारे में, उनकी अपनी जो बदनी ज़रूरत थी, मैं प्यासा हूँ। और फिर अपनी जान की, और ये कि खुदावंद जो काम तूने मुझे दिया मैंने तमाम कर दिया, तमाम हुआ, इट इज़ फिनिश्ड। और आखिरी कलमा बेशक उनकी रूह के बारे में, जो उन्होंने अपने आप अपने खुदावंद को सौंप दी। खूबसूरत डिस्क्रिप्शन है यूहन्ना की अंजील में, दूसरी अंजील में भी, कि किस तरह खुदावंद का सब चीज़ों पर इख्तियार था। ही न्यू व्हाट वाज हैपनिंग, ही न्यू एग्जैक्टली व्हाट वाज गोइंग ऑन। पर खुशी की बात जो आज इस छठे कलमे में हम देखना चाहते हैं वो ये है कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह ऐसा प्रभु है, ऐसा खुदावंद है जिसने वो काम जो उसके बाप ने उसको करने के लिए भेजा था, यानी बने नो इंसान की नजात का काम, हमारी मुक्ति का काम, हमारे छुटकारे का काम और अपने आप को कुर्बान करने का काम, उसने वो बखूबी अंजाम दिया। और फिर एक शाहाना, एक फतह मंदाना उसने ललकार के साथ ये सारी दुनिया को बता दिया। और जब उन्होंने बोला, छठा कलमा उनके मुंह से निकला, वो था तमाम हुआ, इट इज़ फिनिश्ड। स्पर्जन कहते हैं, और हम भी जानते हैं कि ग्रीक में ये लफ्ज़ एक ही है, लेकिन इंग्लिश में हमें इनको 3 लफ्ज़ों में कहना पड़ता है, और उर्दू में तमाम हुआ। लेकिन टी टेलस टाई इज़ वन वर्ड, जिसका मतलब था इट इज़ पेड इन फुल। ये अकाउंटिंग टर्म थी जो इस्तेमाल की जाती थी। और जैसे कि इस मोहर बनी होती है ना, जब किसी का कोई कर्ज़ा होता था और वो चुका दिया जाता था, तो वो उस कागज़ पर ये मोहर जैसे लगा देते थे कि ये जो कर्ज़ा है वो टोटली ख़त्म हो गया, ना सिर्फ अभी के लिए बल्कि आइंदा कभी कोई इसके बारे में बात नहीं करेगा। सो इट वॉज टोटली फिनिश्ड, इट वॉज ऑल डन, तमाम हुआ। और कितनी खुशी की बात है कि हम खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं कि जब वो इस मकाम तक पहुंच जाते हैं, 6 घंटे सलीब पर लटके रहने से आप जानते हैं कि आपकी ताकत क्या होती है। मेडिकली यू कांट सर्वाइव, बट जीसस वाज देयर टू कंप्लीट व्हाट ही हैड कम टू डू। वो पास ओवर की और वो बर्रा की जो तस्वीर थी ना, पास ओवर में खरूज की किताब में, और सारी जो वो ट्रेडिशन थी, वही हम देखते हैं कि वो खुदा का बड़ा यीशु मसीह जो था वो अपनी ज़िंदगी में इस वक्त पूरा कर रहा था। और वो काम जो बर्रे ने किया, उसके खून ने किया, छुटकारे का काम, मुक्ति का काम, प्रभु यीशु मसीह अपनी जान देकर, अपना खून बहाकर हमारे लिए वो काम कर रहे थे। खुदा का बर्रा जो जहान का गुनाह उठा ले जाता है। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने उसको देखा, यूहन्ना पहले बाब में, और ऐसे उसने पुकार कर कहा था। और वही बर्रा है जो आज सलीब पर मेरे और आपके लिए लटका हुआ था। और फिर वो उस मकाम तक पहुंच गया जब उसने कहा, आए बाप, मैंने वो काम जो तूने मुझे करने को दिया था मैंने ख़त्म कर दिया। What a cry of relief, what a joy and jubilation इस कलमे में हम देखते हैं। खुदा का वो काम जो उसने उसको सौंपा था, उसने ख़त्म कर दिया। बहुत से लोग ना, हम कोशिश करते हैं कि कुछ प्लान बनाते हैं कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, रेजोल्यूशंस जैसे नए साल के शुरू में हम बना लेते हैं, या फिर हम देखते हैं कि 2 महीनों के बाद कहाँ हम रहे। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र अदा करते हैं कि वो काम जो वो करने आए थे उन्होंने वो पूरा किया। और ये कलमा जो छठा कलमा है वो फतह का कलमा है। इट्स अ वर्ड ऑफ जुबिलेशन, इट्स अ वर्ड ऑफ ट्रायम्फ।
اور یہ کسی وکٹم کی آواز نہیں ہے بلکہ ایک وکٹور کی ہے. ایک کوئی ایسا نہیں جس پر ظلم ڈھایا جا رہا ہے کہ وہ پکار کر کہہ رہا ہے، بلکہ یہ وہ ہے جس نے وہ کام جو الہی کام تھا، روحانی کام تھا، نجات کا کام، جو ہمارے پاپوں کی معافی کا کام تھا، اس کو انہوں نے ختم کر دیا. اینڈ دین بگ سائے آف ریلیف، اور کہنے لگے تمام ہوا، تمہاری مکتی کا کام تمام ہوا، تمہاری مخلصی کا کام تمام ہوا. پالوس نے کہا کہ کتنا اچھا ہے کہ میں اپنی جنگ لڑ کے کہوں کہ میں اچھی جنگ لڑ چکا. پربھو یسوع مسیح نے یہی کچھ کیا. اور اس نے اونچی آواز سے کیوں یہ کلمہ بولا؟ اس لیے ایک بات تو یہ کہ وہ اپنے باپ کو پکار کر بتانا چاہ رہے تھے، خداوند باپ میں نے کر دیا. اور باپ خوش ہوا جب اس نے اس کی قربانی کو دیکھا اور اس کی اس تابع داری، فرما برداری کو دیکھا. خداوند خوش ہوا. اس نے اونچی آواز میں اس لیے بھی کہا تھا کہ دنیا سن لے کہ وہ کام جو مکتی داتا کرنے آیا تھا وہ تمام ہو گیا ہے. اور خاص کر انہوں نے اس لیے بھی اونچی آواز سے بولا کہ وہ جو تاریکی کی فوجیں ہیں، شیطان اور ابلیس جو اس کا دشمن تھا، جو اس کو صلیب سے ہٹانا چاہ رہا تھا کئی مرتبہ، وہ اور ساری طاقتیں سن لیں کہ ان کا جو خاتمہ ہے وہ ہو چکا. خداوند یسوع مسیح نے ان پر فتح پا لی ہے. اور یہ فتح کا نعرہ تھا. کرائسٹ نے، خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر جو کام کرنے کو دیا گیا تھا، کہہ دیا کہ یہ ختم ہوا، یہ تمام ہوا. It is totally paid. It is accomplished. یوزلی ہم جانتے ہیں کہ لاسٹ ورڈ جو ہوتے ہیں بڑے پاورفل ہوتے ہیں، بڑے میننگ فل، سگنیفیکنٹ ہوتے ہیں. جب اپنے عزیزوں کو ہم دیکھتے ہیں آخری وقت میں اور ان کے منہ سے جو آخری شبد وہ ایسے بولنا چاہتے ہیں، سرگوشی کر کے بھی چاہے، تو وہ ہم اپنے دل سے لگا کے رکھتے ہیں کہ انہوں نے جاتے جاتے ہمیں یہ کہہ دیا تھا. پربھو یسوع مسیح نے اپنی صلیبی موت میں، اپنی زمینی زندگی کے آخر میں ہمیں یہ جو کلمے دیے ہیں بڑے سگنیفیکنٹ ہیں. اور آج میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ یہ کلمہ جو ہے اس نے ہمیں آزاد کر دیا ہے. کسی نے گیت لکھا تھا، کیوں کرنا اپنی جان دوں ابن خدا کے واسطے، جس نے خدا پاک کو قرضہ میرا چکا دیا. میرے بہن بھائی، we are all set free now. The debt has been taken care of. Somebody came and he paid mine and your debt. میرا اور آپ کا قرضہ اس نے ختم کر دیا اپنی جان دے کر. It is finished now. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو باپ کا کام دیا گیا تھا، کیونکہ پربھو نے دنیا میں رہتے ہوئے کہا تھا یوحنا 4 میں کہ میں اپنے باپ کے کام کرنے کے لیے آیا ہوں. اور پھر اس نے مختلف وقتوں پر کہا تھا ابھی میرا وقت نہیں آیا، but now he knew the time had come and he was all done and now he could say it is now accomplished. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی سفرنگ، اس کی دنیا میں جو مصیبت اور یہ جو کام تھا وہ ختم ہو گیا. Jesus was obedient to the Father. باپ خوش تھا اس سے، اس لیے انہوں نے کہا باپ میں پھر اپنی روح تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں. The work on the cross was done. مکتی کا کام ختم ہو گیا. ہیکل کا جو پردہ تھا وہ اوپر سے لے کر نیچے تک پھٹ گیا. میرے اور آپ کے لیے خدا تک رسائی کا کام شروع ہو گیا. سو میرے بہن بھائی، آج پھر سے آپ جب گڈ فرائیڈے پر غور کرتے ہیں، یسوع مسیح کے کلمات پر، صلیبی دکھ پر، موت پر غور کرتے ہیں، تو میں آج آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ نجات کا کام آپ کے لیے ہو چکا ہے. It is all done. But how will you appropriate it? کیسے آپ اس کو اپنا بنا لیں گے؟ کیسے آپ اپنے گناہوں سے معافی اور نجات حاصل کر لیں گے؟ You have to take a step. Say, Lord, yes, you died for me and I want to take you as my Lord and Savior. تیرا شکر تھا تو نے میرے لیے وہ کام تمام کر دی، میرا قرضہ چکا دیا. خدا میں سیٹ فری ہونا چاہتا ہوں، میں آزاد ہو کر تیرے میں رہنا چاہتا ہوں. God bless you all and happy Easter as we celebrate, because it's not only Good Friday, Easter is coming. کیونکہ ہمارا یسوع مسیح جی اٹھا پھر سے اور آج بھی ہمارے ساتھ زندہ ہے. And because he live, I want to tell you just before I go, we can face tomorrow. دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے آج ہم فیس کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا زندہ خداوند
ہمارے ساتھ ہے. اور پاس اوور یاد کرتے ہوئے یاد کریں کہ برہ کا خون ہمارے اوپر ہمارے گھروں پر ہے، اس لیے کوئی وبا ہمیں چھو نہیں سکتی. God bless you. Keep safe.